ठीक हो गया। मारूफ ये है कि इकरारुल हसन साहब और यासिर शामी साहब आपके पास आए, उन्होंने आकर आपको 1-1 लाख रुपया दिया, लाख आपको, जो सोशल मीडिया पे चल रहा है और बहुत सारे लोग इसको इंडोर्स भी कर रहे हैं। इकरारुल हसन अपने ताई वजाहतें दे रहे हैं सारी सिचुएशन में, बहरहाल अल्लाह इसमें आसानी करे। मारूफ ये है कि उन्होंने आके आपको पैसे दिए, आपको कहा कि उठो जाओ पर्चा करवाओ। ऐसी बात नहीं है, मेरी FIR हो चुकी हुई थी और उसके बाद मुझे कॉल्स आना शुरू हुई। FIR 17 को होती है। 17 को। इंटरव्यू कब रिकॉर्ड होता है? रात को। किस 16-17 की दरमियानी रात में या 17-18 की दरमियानी रात? 17 की रात को। 17 की रात को। समझना ये चाहूंगा कि जिस टाइम आपकी FIR होगी, FIR का मतन किसने लिखा था? वो मैडम ने ही लिखा था, क्योंकि मुझे लिखना नहीं आता। मैडम ने लिखा, किसी लॉयर ने लिखा, या इकरारुल हसन ने लिखा, या शामी ने लिखा, किसने लिखा? मैं उस टाइम पास नहीं था, मैं घर था, तो मुझे कॉल आई इनकी, किस तरह से ना हमें वो बुलाया था। यानी आयशा साहब पूरे मामले को लीड कर रही हैं, जो आयशा कहती हैं उसके मुताबिक आप चलते हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं दरअसल घर था, उन्होंने मुझे कॉल की थी कि ये मामला तो हो गया। मैं उसी टाइम घर से वापस आ गया, और मेरे जब ये थाने में ही थी और FIR वगैरह जो करवाई इन्होंने, फिर वो करवाई थी वहाँ पे। ये नहीं मुझे पता लिखने वाला कौन सा इंसान था। मैं शाम मेडिकल क्यों नहीं करवाया बर वक्त? मेडिकल करवाया। कब करवाया? मैंने कल करवाया मेडिकल। वो तो उन्होंने बुला के आपका मेडिकल करवाया ना पुलिस ने? उस दिन मेडिकल आपने 14 अगस्त को, 15 अगस्त को, 16 अगस्त को, 17 अगस्त को मेडिकल क्यों नहीं करवाया? वो बात ये है कि पहले जब मैडम का मेडिकल हुआ था ना, तो उस दौरान हम बहुत ज्यादा लेट हो गए थे, क्योंकि सारा दिन रात 8-9 बजे तक हम हॉस्पिटल में रहे हैं। तो उसके बाद हम वापस चले आए। वो मेडिकल 14 को 15 को कराने का मतलब कि हम इसी बात को लेके हम आपस में भी बात कर रहे थे कि चले जो हो गया सो हो गया। हमने बात छुपाई इसलिए कि इज्जत का सवाल है। ये इज्जत देखे कि हम तो अपने शौक से आए थे यहाँ पे अपने पाकिस्तान में, के क्योंकि हमारा हक है इधर आने का। कोई शक नहीं है, आप इसीलिए आज यहाँ खड़े में, तो क्योंकि आपका हक है इसीलिए खड़े। जब हमारी कोई वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुई, तो फिर हम लोगों ने ये सोचा, मैडम ने भी सोचा कि ये जो है ना गलत हो गया है। अब ये एक्शन इसलिए लेना है कि कल को किसी और आयशा के साथ ऐसा ना हो। बिल्कुल। आयशा, रैम्बो ने तो अपनी बात की तमाम वजाहत की। समझना ये चाहूंगा कि आपने मेडिकल क्यों ताखीर से करवाया? जैसे मैंने FIR लेट करवाई ना, मुझे जैसे जैसे कोई कहता गया मैं करती गई। यानी आपने एक रवायती पाकिस्तानी बच्ची, एक पाकिस्तानी खानदान जो कि किसी भी साने हादसे के बाद मामले को छुपाने और दबाने की कोशिश करता है, आपने वही किया। बिल्कुल। और इसमें कोई एक रवायती हमारा कल्चर है ये। मुझे इतनी समझ नहीं थी, जो मुझे कोई कहता गया मैं वही करती गई, और मैं तो इतनी अभी तक सेंसलेस हूँ। मुझे क्या पता अभी भी क्या करना है क्या नहीं करना, मुझे कुछ अभी भी समझ नहीं आ रहा। मैं जानता हूँ कि किस तरह से मैंने उस लड़की को जिंदा कर लेके गया हूँ, और आज मैं खुद जो है ना उसी क्या कहते हैं नामजद किया गया हूँ। तो ऐसा कि ना मेरी गलती है और ना ही आयशा अकरम की गलती है। लेकिन मैंने पाकिस्तान जाने का प्लान जो था वो ना तो मेरा था, लेकिन आयशा ने जाना था लेकिन किसी और के साथ। लेकिन वो जो है ना उसकी भाई की डेथ तो हो गई थी, इस वजह से वो नहीं आ सका, तो फिर मुझे जाना पड़ा। आपकी और उसकी कुछ मुतनाज़ा तस्वीरें और वीडियो भी मंजरें यहाँ पे आई हैं। वो साल पुरानी थी और एक वीडियो थी हमारी, लेकिन वो मैंने पहले भी बोला कि लड़की के बिना, उसकी रजामंदी के बिना कुछ भी नहीं हो सकता। और दरख्वास्त देने से पहले रात को मेरा इसके साथ झगड़ा हुआ था इस बात को लेके। इसने बोला था कि मैं फी मुजरम जो पकड़े हैं उनसे 5-5 लाख रुपया लूँगी। तो मैंने इससे कहा कि पैसों के पीछे ना भागो, अपने केस के पीछे भागो। इसने मुझे गालियाँ दी माँ बहन की, मुझे दुख हुआ इस बात का। और इसने बोला कि अगर जो मैंने ना बोला, तुमने वो ना किया, तो मैं तुझे जेल की हवा खुआऊंगी। तो उस वजह से मुझे पता नहीं, रातों रात इसने मुझ पे ये FIR ब्लैकमेल, मुझ पे इल्ज़ाम लगा। कभी आप बहन भाई का रिश्ता बन जाते हैं, आपका असल में रिश्ता क्या है? क्या आप बीच में कोई और मामला भी आप दोनों का है? क्योंकि तस्वीरें तो वो बहन भाई की ऐसी होती नहीं है। देखिए, इसने मीडिया पे बोला था ये मेरे छोटे भाइयों की तरह है, मुझे नहीं पता इसने क्यों बोल दिया, घबरा के बोल दिया। गलत हुआ। वेलकम बैक नाज़रीन, सानेहा मीनार पाकिस्तान के फरीकैन यानी आयशा, अकरम, रैम्बो और अलिफ बे जीम दाल जो लोग भी हैं, इनके उस दिन के हादसे से ज्यादा मीडिया ट्रायल और सोशल मीडिया ट्रायल में जिस चीज पर बात की जा रही है वो बुनियादी तौर पर इनका माजी है। वो कहते हैं ना, गंदे कमांदे गंदे नतीजे। तो अनफॉर्चुनेट सिचुएशन ये है
کہ فریقین کی جانب سے نازیبا ویڈیوز کا بھی اب الزام سامنے آ رہا ہے، اور یہ الزامات ایسے نہیں لگائے جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ ریمبو کا ماننا یہ ہے اور اس کا کہنا بھی یہ ہے کہ یہ ویڈیوز 1 سال پرانی ہے اور فریقین نے رضامندی کے ساتھ بنائی تھی، اور اگر ماضی میں فریقین رضامندی کے ساتھ تمام معاملات میں شامل تھے تو قانونی معاملات کو اگر دیکھا جائے تو اس دن کے حادثے کو لے کر پولیس کو بڑی تحقیق اور تفتیش کرنی پڑے گی، کیونکہ خاتون نے اپنا پانسا پلٹ لیا ہے۔ کل تک اپنا بھائی ماننے والی آج خاتون یہ کہتی ہے کہ ریمبو ان کو وہاں پر لے کر جاتا ہے، اور اس تمام معاملے میں بظاہر بدبو یہی آتی ہے کہ ریمبو اس میں شامل ہے۔ ٹیم لاہور پوچھتا ہے پہلے دن سے چیخ چیخ کر یہ بات کہہ رہی تھی کہ فریقین کو جانچنے پرکھنے کی اشد ضرورت ہے۔ تو آپ کی خدمت میں موجودہ بیانات اور موجودہ موقف پیش کریں، لیکن یاد رکھیے گا کہ ان کے وکیل صاحب جو ہیں ان کا موقف بہت امپورٹنٹ ہے۔ میں چاہوں گا کہ مینار پاکستان کے قدموں میں انہوں نے جو بات کی دیکھیے گا۔ جیسے کہ آپ دیکھیں کہ ریمبو ایک ان ایجوکیٹڈ اور شادی شدہ اس کے 3 بچے ہیں، اور میرا ایک اسکل ہے، میں ایک جاب پر ہوں، اور جس طرح 2 سالوں سے میں اس کے ساتھ بلیک میل ہوتی آئی ہوں اسی طرح وہ میرے پاس آ جاتا تھا۔ جیسے کہ 13 اگست کو میں آلریڈی بتایا کہ 13 اگست کو بھی مجھے زبردستی لینے آیا کہ مجھے کچھ لڑکیاں ہیں آپ سے ملنا چاہتے ہیں، آپ کے فینس ہیں، اور 14 اگست کو بھی وہ اسی طریقے سے میرے ہاسٹل میں آیا تھا۔ اگر ریکارڈ دیکھا جائے تو میں تو آج تک بلیک میل ہوتی آئی۔ یہ جو چیز ایک سچ تھی جو میں میڈیا پر نہیں بیان کر سکتی، میں اپنے اداروں کو اور ایجنسیز کو بتا چکی ہوں، اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جو میڈیا پر بتانا ضروری نہیں ہے، کیونکہ ہر کسی کی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے، ہر کسی کا ایک پریزنٹ ہوتا ہے، پاسٹ ہوتا ہے۔ میں وہ چیزیں سارا پروف کے ساتھ دے چکی ہوئی ہوں، نیا نام آنے کا سوال ہی نہیں ہے۔ میں 2 سالوں سے جس بندے کے ہاتھوں بلیک میل ہوتی رہی، میری سیلری کھاتا رہا، مجھ سے پیسے کھاتا رہا، خان بابا اور یہ دونوں لوگ آپ کی گرفت میں ہیں، آپ سب کے سامنے ہیں اور جیل میں ہیں۔ ایک لڑکی کے پاس نہ صرف اس کی عزت ہوتی ہے، عزت کے سوا اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا۔ جب اس کی عزت ختم ہو جاتی ہے نا، اور اس کے بعد بھی جب اس کو پھر سے بلیک میلنگ کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اور جب پاکستان پہ ایک لفظ، پاکستان پہ حرف اٹھتا ہے، میں نے اپنی عزت پہ بات اٹھا لی، میں نے سب کی گالیاں سن لی، بری باتیں سن لی، وہ قصور برداشت کیا جو میں نے کیا نہیں، وہ غلطی برداشت کی جو میں نے کی نہیں، وہ درد برداشت کیا جو میں نے کیا نہیں، اس ظلم کو چھپا کر نیگیٹیوٹی پہ لا دی۔ اس چیز کو میں ابھی تک بھلا نہیں پائی، اور ایک نیگیٹیوٹی اس بلیک میلنگ کے تھرو آج تک یہ جذبہ مجھے میرے پاکستان کے نام پر اٹھے ہوئے حرف پر آئی کہ جن لوگوں نے پاکستان کے نام کو، پاکستان کے مردوں کو خراب کرنے کی کوشش کی، آج مجھے اس حوصلے نے، اس جذبے نے اٹھنے پر مجبور کیا۔ اس خاتون کے ساتھ، عائشہ اکرم کے ساتھ ایک بدقسمتی ہے۔ ان کے ساتھ بدقسمتی یہ ہے کہ جو بندہ پہلے ان کے ساتھ جڑتا ہے، ان کی آواز بنتا ہے، وہی بعد میں چند ایک لوگوں کے علاوہ وہی بعد میں جا کے کیچڑ اچھالنا شروع کر دیتا۔ وقار زکا کے حوالے سے اس نے بہت ساری چیزیں سوشل میڈیا پر کر دی، بہت ساری گفتگو کر دی، بہت ساری باتیں کر دی، لیکن ہر پڑھا لکھا شخص جانتا ہے کہ اس اسپیسیفک کیس کو دیکھا جاتا ہے۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ میاں صاحب، میں بڑا اس چیز کا دائی ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کے ایمان کی سب سے مضبوط نشانی ہے وہ یہ ہے کہ آپ باطل کے سامنے ڈٹ جائیں، چاہے وہ جتنا مرضی طاقتور ہو، آپ غریب اور مسکین کا ساتھ دیں۔ شاید آپ میں وہ ایک کوالٹی تھی اس طرح کی موجود ہے کہ میں اللہ کرے ایسا ہو، یہ ہمارا آپ کھڑا ہونا جانتے ہیں۔ میں اپنی کمیونٹی میں، اپنے کمیونٹی کے ان لوگوں میں میرا شمار ہوتا ہے جس کو اللہ کی ذات کے علاوہ کسی چیز کا خوف نہیں۔ میں حق کے ساتھ کھڑے ہوں۔ مجھے پتا ہے جب قبر میں آ کے مجھ سے فرشتے پوچھیں گے تو میں کھڑا ہو کے کہوں گا میں دنیا میں ایک کام کرے گیا تھا، میں ایک بے سہارا کے ساتھ بے لوث چلا تھا، میں نے دن رات اللہ آپ کے لیے آسانی کرے۔ اور انشاءاللہ تعالی میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، آپ میڈیا کی اس جو آپ محنت کر رہے ہیں، اس سچ کو آگے لے کے آ رہے ہیں، اپنی محنت کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی اس کیس کو ہم ایک مثالی کیس بنائیں گے۔ چند درندوں نے ہماری ملت پہ جو شب خوں مارا ہے، چند درندوں نے جو ہماری ریاست کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے، انشاءاللہ تعالی ہم ایسا کبھی نہیں ہونے دیں گے۔ یہ ملت اسلامیہ ترقی کرے گی اور یہ ہماری بیٹیاں آزاد فضاؤں میں گھومیں گی۔ ناظرین، ٹیم لاہور پوچھتا ہے نے اس اندوناک اور تکلیف دہ واقعے کو جس پر بات کرتے ہوئے حقیقت ہے کوفت ہوتی ہے۔
इस वाक़े को अपने ताईं कोशिश की कि बेहतरीन अंदाज में मस्बत रिपोर्टिंग के साथ लेकर चला जाए, जिसमें फरीकैन का मौक़िफ़ बहुत इंपॉर्टेंट था। हमने फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस वक्त भी इंजीनियरिंग का खतरा है। मैं इसी प्लेटफॉर्म से दस्तबस्ता दरखास्त करना चाहूंगा तमाम इदारों के सामने भी कि खुदारा इंसाफ की फराहमी में और तफ्तीश और तहकीक के मामलात में इंजीनियरिंग न कीजिएगा और इसके करीब भी न भटकिएगा। मुझे उम्मीद है कि आप खुले दिल के साथ और खुले जहन के साथ इस तमाम मामले और बात को समझ रहे होंगे, क्योंकि अगर इंजीनियरिंग की जाती है तो इंसाफ की फराहमी में ये इंजीनियरिंग बड़ी रुकावट होगी। हमें सबसे पहले उन दरिंदों को गिरफ्त में लाने की जरूरत है जिनकी तादाद 400 बताई जा रही थी, लेकिन कहानी अब सिर्फ 6 और 7 पर आ चुकी है। कहानी मरकजी मुल्जिमों से निकलकर इधर उधर जाती नजर ना आए, यही इंसाफ की बका होगी। और अगर खुदा न खास्ता तफ्तीश के मामलात में नालायकी और नाअहली का मुजाहरा किया गया तो बड़ा खतरा पैदा हो सकता है आम आदमी के हवाले से। आम आदमी इनसिक्योर हो सकता है। दस्तबस्ता दरखास्त पुलिस के सामने कि जनाब तहकीक और तफ्तीश आपकी जिम्मेदारी है, अदलिया अपना इंसाफ जरूर देंगी इंशाअल्लाह उल अजीज, लेकिन तहकीक बहुत जरूरी है। इजाज़त चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम।